पाक भारत कशीदगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात और DGI-SPR आज सियासी जमातों को इन कैमरा ब्रीफिंग देंगे। शुरका को कौमी सलामती, दिफाई तैयारियों, सिफारती इक़दामात और रियासती मौक़िफ़ से आगाह किया जाएगा। भारत की जानिब से हमले का खतरा ताहाल मौजूद है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक बार फिर खबरदार कर दिया। कहा, देखना चाहिए मोदी ने पहलगाम वाक़े का ड्रामा खुद तो नहीं रचाया। भारत पाकिस्तान के खिलाफ कोई सबूत नहीं दे सका। सिंतास मुआहदे से मुतालिक चंद दिन में वर्ल्ड बैंक से राब्ता किया जाएगा। फजा के बाद समंदरी हदूद भी भारतीय जहाजों के लिए बंद। भारतीय परचम बरदार बहरी जहाजों पर पाबंदी आयद। किसी पाकिस्तानी बंदरगाह पर नहीं आ सकेंगे। पाकिस्तानी वजारत बहरी अबूर ने ताहुक्म सानी पाबंदी का ऑर्डर जारी कर दिया। पाकिस्तानी परचम बरदार बहरी जहाजों को भी भारतीय बंदरगाह जाने से रोक दिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ऑस्ट्रेलियावी हममनसब को इलेक्शन में कामयाबी पर मुबारकबाद। कहा, पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने का ख्वाह हूँ। अमन, तरक्की और इलाकाई ताउन के लिए मिलकर काम करने का मुंतज़िर हूँ। इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ इलाकों में आंधी और बारिश की पेशगोई। लाहौर में मौसम खुशगवार। कराची में कल से बारिशों की पेशगोई। सिलसिला 2 रोज तक जारी रहेगा। कई शहरों में जालाबारी और तेज हवाएं चलने का इम्कान। हैदराबाद में आंधी और मिट्टी का तूफान, दरख्त गिर गए। हादसात में एक शख्स जाँ बहक, 7 जख्मी हो गए। बिजली का निजाम मुतासिर। पाक भारत कशीदगी खत्म कराने की कोशिशें। ईरानी वज़ीर ख़ारजा रवां हफ्ते दोनों ममालिक का दौरा करेंगे। अब्बास इराक़ची पीर को इस्लामाबाद पहुंचेंगे। दो तरफा ताल्लुकात पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। भारतीय जहरियत, पाकिस्तान और तुर्किया यकज़बान। मौक़िफ़ की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। भारत पाकिस्तान को पहलगाम वाक़े से जोड़ने की साजिश कर रहा है। इश्तियाल अंगेजी के बावजूद जिम्मेदाराना रद्द-ए-अमल दिया। मोदी सरकार इल्जामात का कोई सबूत देने में नाकाम रही। शफाफ और गैर जानिबदार आलमी तहकीकात में ताउन करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क सफ़ीर से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, भारत ने पेशकश का जवाब देना है। तुर्किया तहकीकात में शामिल हो तो खैर मकदम करेंगे। इक्तसादी बहाली के लिए पड़ोस में अमन और सलामती जरूरी है। पाकिस्तान भारत का झूठा और मकरू चेहरा दुनिया के सामने ले आया। बेबुनियाद और मनगढ़ंत प्रोपेगेंडा बेनकाब। पाकिस्तानी और बैनुल अक़वामी मीडिया के लिए LOC के दौरे का एहतमाम। कंट्रोल लाइन पर दहशतगर्दों के ठिकानों का बयानिया, अपनी मौत आप मर गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक आलमी मीडिया के दौरे से भारतीय झूठ की कलई खुल गई। भारतीय मीडिया पर आज़ाद कश्मीर के इलाकों का नाम लेकर ख्याली दहशतगर्दी के कैंप्स के तौर पर रिपोर्ट कर रहा था। टाइम्स ऑफ इंडिया और इंडिया टुडे का झूठ ज्यादा देर ना चल सका। भारत को एक और महाज पर मुंह की खाना पड़ गई। टेक्नोलॉजी के मैदान में तरक्की के दावे धरन तख्ता। पाकिस्तान ने भारत में अपना मिली नगमा चला दिया। जियो टैगिंग के जरिए टेक्नोलॉजी का नाकाबिले यकीन स्मार्ट इस्तेमाल। वजारत इत्तलात ने मिली नगमा तैयार किया। अता तारड़ का कहना है, भारत ने अकाउंट बंद किए तो हमने घर में घुस कर मारा। पाकिस्तान अपना बयानिया भारत के अंदर पेश करने में सबकत ले गया। पाकिस्तान के साथ कशीदगी खत्म की जाए। रूस का भारत को वाज़े पैगाम। रूसी वज़ीर ख़ारजा का इंडियन हममनसब जयशंकर को टेलीफोन। पाकिस्तान के साथ कशीदगी के खात्मे पर जोर। सुरगई लारोफ ने कहा, इख्तिलाफात को एक तरफ रखकर मसले को सिफारती तरीके से हल किया जाए। मोदी सरकार ने फिर मुंह की खाई, बार बार रुसवाई। पाकिस्तान को मुआशी नुकसान पहुंचाने की साजिश भी नाकाम। IMF ने पाकिस्तान की इमदाद रोकने का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास 9 मई को शेड्यूल के मुताबिक होगा। पाकिस्तान को मजमूई तौर पर 2 अरब 30 करोड़ डॉलर मिलेंगे। दूसरे ममालिक के खदशात पर तबसरा नहीं कर सकते। मालियाती इदारे ने मौकिफ वाज़े कर दिया। दुश्मन मैली आंख से देखने की जुर्रत न करे, तहस नहस कर देंगे। पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर। जमीन से जमीन तक मार करने वाले अब्दाली मिसाइल का कामयाब तजर्बा। जदीद नेविगेशन सिस्टम से लेस अब्दाली मिसाइल की 450 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत। ISPR के मुताबिक तजर्बे का मकसद ऑपरेशनल तैयारियों को यकीनी बनाना है। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स की मुसल्लह अफवाज को शाबाश। सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म की भी कामयाब तजर्बे पर साइंसदानों और इंजीनियर्स को मुबारकबाद।
پاکستان کو دھمکیوں اور کشمیریوں پر مظالم کے خلاف لندن میں بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے مظاہرہ، پاکستانیوں کی بڑی تعداد میں شرکت، مودی سرکار کے خلاف نعرے بازی، دفاع وطن کے لیے افواج پاکستان کی شانہ بشانہ لڑنے کا عزم۔ مودی سرکار ایک اور شرمناک وار کے لیے تیار، زیر حراست پاکستانیوں کو جعلی مقابلوں میں مارنے کا ناپاک منصوبہ، مقبوضہ کشمیر میں ماورائے عدالت قتل کرنے کا پلان۔ بھارتی میڈیا بھی روایتی طریقے سے ان افراد کو دہشت گرد ظاہر کرے گا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر پہلے ہی بھارت کی غیر قانونی اور جبری حراست میں موجود افراد کی تفصیلات بتا چکے ہیں۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن، مودی سرکار کا حقائق چھپاتے ہوئے اے آئی کا استعمال، بھارتی میڈیا جھوٹی ویڈیوز کو سچ بنا کر پیش کر رہا ہے۔ فرانس 24 نیوز نے پردہ چاک کر دیا۔ غیر ملکی چینل کے مطابق پہلگام میں منظر عام پر آنے والے ایک جوڑے کی پرانی ویڈیو کو مقتول سیاحوں سے جوڑا گیا۔ انٹرنیٹ پر شیئر ویڈیوز میں دکھائے گئے افراد کا حملے سے کوئی تعلق نہیں۔ واہگہ بارڈر پر پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعروں کی گونج، پرچم اتارنے کی پروکار تقریب، شیر دل جوانوں کے قدموں کی دھمک سے دشمن پر لرزہ طاری، پاک دھرتی کے بیٹے دفاع وطن کے لیے ہر دم تیار، خواتین رینجرز اہلکار بھی پیش، عوام کا جوش و خروش دیدنی۔ دشمنوں کے خاتمے کا مشن، خیبر پختونخوا میں فورسز کا ایکشن، 3 مختلف کارروائیوں میں 5 خوارج ہلاک۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آپریشن میں ہائی ویلیو ٹارگٹ فرید اللہ بھی مارا گیا۔ لال امیر عرف ابراہیم سمیت 2 خوارج گرفتار، دھماکہ خیز مواد اور اسلحہ برآمد۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا فورسز کو خراج تحسین۔ لکی مروت میں پولیس چوکی پر حملے کی کوشش ناکام، 2 دہشت گرد مارے گئے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں ٹریفک حادثات میں 2 افراد جاں بحق، گلشن حدید لنک روڈ پر ٹریلر اور کوسٹر میں تصادم، 5 افراد زخمی ہو گئے۔ مختلف علاقوں میں فائرنگ سے بھی ایک شخص جان سے گیا، 8 زخمی ہو گئے۔ 2 مبینہ پولیس مقابلوں میں ایک ڈاکو ہلاک، 3 زخمی حالت میں دھر لیے گئے۔ نوشکی آئل ٹینکر دھماکے میں جھلسنے والے 2 مزید زخمی دوران علاج چل بسے، حادثے میں جاں بحق افراد کی تعداد 9 ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنی زمین اپنا گھر پروگرام کے ای پورٹل کا افتتاح کر دیا۔ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا پہلی ترجیح، منصوبہ میرے خواب کی تعبیر ہے۔ پروگرام کے تحت 2000 پلاٹ دیے جائیں گے۔ پلاٹ ملنے کے بعد لوگ گھر کی تعمیر کے لیے قرض لے سکتے ہیں۔ مریم نواز کا تقریب سے خطاب، کہا پنجاب حکومت کے ہر منصوبے کی تکمیل پر نواز شریف بہت خوش ہوتے ہیں۔ غزہ میں آگ و بارود کی برسات جاری، شمالی اور جنوبی علاقوں پر بمباری، 33 فلسطینی شہید، 2 روز میں 80 شہادتیں۔ امداد کی بندش سے غذائی بحران شدت اختیار کر گیا۔ خوراک نہ ملنے کے باعث 51 بچوں سمیت 57 افراد زندگی کی بازی ہار چکے۔ رفح میں بارودی سرنگ کا دھماکہ، 2 اسرائیلی فوجی مارے گئے۔ حماس نے زخمی اسرائیلی یرغمالی کی ویڈیو جاری کر دی۔ وزیر اعظم نیتن یاہو سے جنگ بندی کی اپیل۔ آسٹریلیا میں عام انتخابات، حکمران جماعت نے میدان مار لیا، 86 نشستیں لے کر لیبر پارٹی کو 2/3 اکثریت حاصل۔ لبرل اینڈ نیشنل کولیشن کو 40 سیٹیں ملی، شکست تسلیم، 10 نشستوں پر آزاد امیدوار کامیاب۔ وزیر اعظم انتھونی البانیز دوبارہ کامیابی پر عوام کے شکر گزار۔ مکل جاندار، پرفارمنس شاندار، باکسنگ رنگ میں بھارت کو بدترین شکست، پاکستانی باکسر شہیر آفریدی نے انڈیا کے ترجوت سنگھ کو دھول چٹا دی۔ تھائی لینڈ میں ہونے والی فائٹ میں حریف کو ٹیکنیکل ناک آؤٹ کر دیا۔ اور پی ایس ایل 10 میں کوئٹہ گلیڈیٹرز نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 2 وکٹ سے شکست دے دی۔ کوئٹہ کی ٹیم 11 پوائنٹس کے ساتھ پہلے نمبر پر آ گئی۔ 158 رنز کا ہدف کوئٹہ نے آخری اوور میں حاصل کر لیا۔ یونائیٹڈ کو مسلسل تیسرے میچ میں شکست۔ آج روایتی حریف کراچی کنگز اور لاہور قلندرز کا مقابلہ ہوگا۔ میچ رات 8 بجے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔